सबीन साहबा की ये हमेशा ये कोशिश रहती है कि जो भी शोरा ज़रा सा प्रोमिनेंट होते हैं या कहीं बाहर हों तो वो यहाँ तशरीफ ले जाते हैं तो उनको ज़रूर वो अपने पास बुलाती हैं उनकी हौसला अफजाई के लिए और उनके कलाम की लोगों को इबलाग करने के लिए। तो इसी सिलसिले में उन्होंने मुमताज़ मलिक साहबा को यहाँ इन्वाइट किया जो कि फ्रांस पेरिस में रहती हैं। तो अब ज़रा कि जब वो यूरोप में रहती हैं वो तो उन्होंने यूरोप का सारा लिटरेचर पढ़ा हुआ है, उर्दू अदब से उनकी वाकफियत है, उसी बुनियाद पर इतनी ज़्यादा किताबें भी आ चुकी हैं। तो हमें मतलब मैं तो सबीन साहबा के ऊपर यानी फ़ख्र करता हूँ कि वो इतना इस कदर वो विजिलेंट रहती हैं कि कौन किधर आ रहा है और क्या लिख रहा है, तो इस तरह से फिर वो अपना सबको हौसला अफजाई करती हैं और उनकी पजराई भी करती हैं। तो मैं आपको इस छोटे से, छोटा नहीं है ये बड़ा एक इवेंट है जो आपने हमें यहाँ इकट्ठा किया, मुमताज़ मलिक साहबा की पजराई के लिए एक टाइम हमने निकाला, आपने निकाला, हमें इस मौका दिया, तो आपको इस बात के ऊपर मैं मुबारकबाद पेश करता। मैं अब जो देख है सारी किताबें देने का मौका नहीं मिला, लेकिन ये पंजाबी की किताब जो मेरे हाथ में है ओ झलिया मीन्स के ओ बेवकूफ़ा नहीं तर्जमा किया चले वो आप इस्लाफ कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो बात की है वो ठीक की है। चले अच्छा चल ठीक है। अब ये जो विजडम है इस किताब के अंदर वो उसके लिए मैं आपको बताऊं कि यहाँ के जो पंजाबी अदब की में बहुत हिकमत है, बहुत विजडम है। इनकी नज़र सुनाने से पहले मैं आपको दो तीन शेर सुनाता हूँ पंजाबी के मुख्तलिफ शोरा के, ज़्यादातर एक ही हैं, मियाँ मोहम्मद बख्श हैं और बहुत ज़्यादा शायर हैं, लेकिन एक शेर सुने। आशिक दा जो दारू दसे आशिक दा जो दारू दसे बाज मिलाप सजन दे, आशिक दा जो दारू दसे बाज मिलाप सजन दे। सर थोड़ा सा तवज्जो करें ना, पास पड़ लीजिएगा। आशिक दा जो दारू दसे बाज मिलाप सजन दे ओ सियाना जान अयाना भेद न जाने। क्या कहने फिर जिस शेर के ऊपर इन्होंने ये नज़म एक लिखी है या गज़ल होगी तो उन्होंने कन्वर्ट किया है, तो उसको उसका शेर है कि नीचा दी अशनाई को नीचा दी अशनाई को फैज किसे नहीं पाया जी, नीचा दी अशनाई को फैज किसे नहीं पाया, फिक्र से अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। फिक्र से अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। ये टिक्कर चकवाल में कहते हैं, बस फिक्र ही नीचे भी अशनाई को नो फैज किसे नहीं पाया, फिक्र से अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। और एक और शेर सुने, ये विजडम इसके अंदर देखें कि झूठे यार दी यारी एवें, मिसाल देखें, झूठे यार दी यारी एवें जेवें रुख खजूर, झूठे यार दी यारी एवें जेवें रुख खजूर, भुख लगे धुप लगी तो छां नहीं देंदा। क्या कहने धुप लगी तो छां नहीं देंदा, भुख लगे फल दूर। ये क्या और एक और वो जो मिर्जा साहिबा एक दास्तान है, इश्किया दास्तान है, मोहब्बत की कहानी है पंजाब में, तो उसके राइटर लिखते हैं, हुजरे शाह मुकीम दे एक जटी अर्ज करे, हुजरे शाह मुकीम दे एक जटी अर्ज करे, मैं बकरा देसा पीर दा मेरे सिर दा साईं मरे। जो नजर जो आ रहा है ये बात सोचने वाली है, पेपर जी का समझ आएगी आपको। हुजरे शाह मुकीम दे एक जटी अर्ज करे, मैं बकरा देसा पीर दा मेरे सिर दा साईं मरे। हटी सड़े किरार दी जिथे दीवा नित बले, खुलियां होन हवेलियां विच मिर्जा यार पे। शॉर्टकट नहीं कर रहा हूँ तो लंबा हो जाएगा बहुत। तो क्या कहने मलिक साहब बहुत अच्छे। तो ये जो है ना ये सारी विजडम पंजाबी हाँ कुत्ती मरे फकीर जी चौं चौ नित करे, तो वो मैंने शॉर्टकट मार रहा हूँ थोड़ा सा, मैं क्या बहुत लंबा हो जाएगा, गलियां हो जाए सुनिए हाँ यार फिर। तो ये है वो विजडम जो पंजाबी में और बेमिंतहा
آپ بابا فرید کو دیکھیں، بابا فرید اور خواجہ فرید پتہ ہے نا الگ الگ شخصیتیں ہیں. خواجہ فرید تو بھی کی ہیں، یہ 18ویں صدی میں ہوئے ہیں بلکہ 19ویں صدی میں، اور جو بابا فرید ہیں وہ 14ویں صدی میں ہوئے ہیں جب وہ 1300 کچھ چل رہا تھا اس زمانے میں ہوئے. ان کی وزڈم، ان کے بہت زیادہ شعر ان کے جو ہیں بابا فرید کے، وہ گرنتھ صاحب جو ستون کتاب ہے اس میں دیے ہوئے ہیں، اس میں انہوں نے ایزا ان کتاب کے اندر شامل کر لیا انہوں نے گرنتھ صاحب. یہ وزڈم ہے جو پنجابی میں موجود ہے. اب ان کی ممتاز ملک صاحبہ کی ایک نظم کہوں گا میں، آپ غزل کہہ لیں تو اس کے چند ایک شعر ہیں، بلکہ پوری نظم بھی سن لیں، چھوٹی سی ہے، لمبی نہیں ہے. کل جد گلاں گلاں دے وچ، کل جد گلاں گلاں دے وچ انہیں دل دا حال سنایا. کل جد گلاں گلاں دے وچ انہیں دل دا حال سنایا، تد من نے گل منی پہ گئی، تد من اے گل منی پہ گئی، ٹکر تے انگور چڑھایا. وہی ٹکر تے انگور چڑھایا، ٹکر تے انگور چڑھایا. سچی کہہ گئے کہن والے، سچی کہہ گئے کہن والے، ہر گچھا کیوں قرض سمایا. ہر بندے نے مینو لوگو، ہر بندے نے مینو لوگو ایک نواں ہی سبق پڑھایا. اور بڑا خوبصورت شعر ہے ان کا کہ سوچاں دے گھنگرو، سوچاں دے گھنگرو بند جندڑی، سوچاں دے گھنگرو بند جندڑی، سوچاں دے گھنگرو بند جندڑی، تاتا تھیا ناچ نچایا. کیا بات ہے، کیا میوزک اور کیا ردم ہے. سوچاں دے گھنگرو بند جندڑی، تاتا تھیا ناچ نچایا. روٹی بن کے اکھاں اتے، روٹی بن کے اکھاں اتے، جیب نو گروی جا رکھوایا. زبان جیب نو گروی جا رکھوایا. کیا وزڈم ہے، بہت ہی آپ کیا خوبصورت کلام لکھا ہے. آپ بن کے روٹی اکھاں اتے، روٹی بن کے اکھاں اتے، جیب نو گروی جا رکھوایا. وہ نہیں اگے بولن دیندا، وہ نہیں اگے بولن دیندا، وہ نہیں اگے بولن دیندا، جو ہڈی پر بند کرایا. ہڈی پر، جو ہڈی پر بند کرایا، جو ہڈی کا بندوبست کرتا ہے وہ آپ کو بھونکنے نہیں دیتا. ہاں تو بولیں کیا کہیں. آج دا دیپک، آج دا دیپک بال کے رکھی. اب یہ ان کا کنکلوژن دیکھیں آپ اس کا، وہ کنکلوڈ کریں گے ان حالات کے باوجود. آج دا دیپک بال کے رکھی، ہاں آج دا دیپک بال کے رکھی، تاں کر جانی کدھروں آیا. آج دا دیپک بال کے رکھی، تاں کر جانی کدھروں آیا. کچھ اگر امید کا دیا جلا نہیں رہے گا تو تمہیں معلوم نہیں ہوگا کہ کہاں سے آیا. یہ بات تاں کر جانی کدھروں آیا. کچھ انوکھا نال نہیں ہویا، کچھ انوکھا نال نہیں ہویا، کیوں ممتاز سیاپا پایا. سب کے ساتھ ہوتا ہے، یہ تو سب سے ہوتا ہے. تو بھائی صاحب جو کیا یہ بات ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ زمین صاحب صاحبہ نے جس موتی کو چنا ہے اور آج ہمارے ساتھ اٹھا دیا ہے، میں ایک دفعہ اور ممتاز ملک صاحبہ آپ کو بھی اور زمین صاحبہ آپ کو بھی اس کے اوپر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور جو ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سارے اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ آپ ماشاءاللہ جو کام بھی کرتی ہیں بہت موتی چن کے لاتی ہیں اور غواصی کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اور اس کے اوپر زندگی میں اسی دفعہ مجھے غواص کرنا نام ہوتا ہے جو سمندر کی صحت سے ادھر لگا کے اور پھر موتی نکال کے لاتے ہیں، اس کو غواص کہتے ہیں. آپ کو انہوں نے کیا دیا کہ آپ غواص ہیں؟